सॉरी मैं म्यूट पे बोल रही थी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। अच्छा, मैं बता रही थी कि 26 लेसन है हमारा, और मैंने 25 लेसन में थोड़ा सा होमवर्क दिया था आप लोगों को। मतलब कुछ हमने एक्सरसाइजेस नहीं की थी, तो मैंने कहा था खुद कर लेना, तो उनको अगर नहीं किया तो भी देख लेना। आसान थी इसलिए मैंने छुड़वा दी थी। अगर अभी करनी है तो बता देना, मैं अभी 26 से पहले करवा दूंगी। क्या ख्याल है? चलें पढ़ें अभी इसको। 26वें सबक की हम देखें इसमें क्या क्या हम सीख रहे हैं। मैं पढ़ूं टीचर? हाँ, आप ही पढ़ती हैं ना, आप पढ़ें, शुरू करें, फिर मैं किसी और को दे दूँ। 26वां सबक। इस सबक में हम मदरजा झेल चीज़ें सीखते हैं। नंबर 1 हम पढ़ चुके हैं कि अरबी के अक्सर अफ़ाल में सिर्फ 3 हरूफ होते हैं जिनको हरूफ असली कहते हैं। इनमें से क्या हुआ है? हरूफ में कोई एक वाव या या हो तो ऐसे फेल को मुअत्तल हुर्फ इल्लत वाला कहते हैं। एक सेकंड, मोतल, मोतल कहते हैं, ठीक है। मोतलुन जी जी, हरफ इल्लत वाला कहते हैं, ठीक है। मुअत्तलुन मुअत्तलुन। हम्म, जी जी। अगर पहला हर्फ वाव या हो तो उसको मुअत्तलुल फा, फा में हर्फ इल्लत वाला कहते हैं। इसको ये मिसाल भी ये कहते हैं। मुअत्तल नहीं है। मुअत्तल का मानी होता है किसी को फायर कर देना। मुअत्तलुल फा, मुअत्तलुल फा, हाँ ठीक है, इसको मिसाल भी कहते हैं। मुअत्तलुल फा, इसको यानी मिसाल। मिसाल और अगर मोतल, दूस- अगर यानी मिसाल और मोतल, मोतल फा जो है वो एक ही चीज है। जी दोनों दोनों एक ही चीज का नाम है। और अगर दूसरा हरफ वो या हो, तो उसको मुअत्तलुल आइन, आइन में हर्फ इल्लत वाला कहते हैं। इसको अजवफ भी कहते हैं। मोतलुल ऐन या अजवफ कहते हैं। आगे, अगर तीसरा हर्फ वाव या हो तो मोतलुल लाम, लाम लाम में हर्फ भी कहते हैं। कहते हैं। अगर दो हुरूफ जी इसको नाकिस जी भी कहते हैं। टीचर मैं मोतलुल लाम जो इसको होता है इसको नाकिस नाकिस भी, भी कहते हैं, ठीक है। बात नाकिस भी कहते हैं। आज आपकी आवाज कट रही है, आप सी जगह पे नहीं बैठी हो? नहीं टीचर मैं सही जगह पे बैठी हूँ। अच्छा चलो फिर पढ़ो। वो अगर दो हुरूफ वाव या हो तो उनको लफीफ कहते हैं। हाँ, जब इस एक ही सबक बात, में हम सिर्फ पहले जब एक ही मादे में दो हरफ इल्लत इकट्ठे आ जाएं तो उसको क्या कहते हैं? लफीफ कहते हैं। अब ये क्या है? ये मिसाल है। एक ही हरफ इल्लत आ रहा है और फा कलमे में आ रहा है, ये भी फा कलमे में आ रहा है, एक ही हरफ इल्लत है। और ये भी फा कलमे में आ रहा है, और ये वो आ रहा है। जी या भी आ सकता है। या वैसे शुरू में नहीं आता, लेकिन एक दो फेलों में आता है, ठीक है, ज्यादा नहीं आता, बस कम में आता है। जी। अच्छा आगे पढ़िए। फेल मिसाल के मदारे में कायदे से हटी हुई एक चीज पाई जाती है। वो ये कि मदारे में वाव जो कि फा वाक़या है हज़फ हो जाता है। जैसे वज़ना यज़ीनु जो कि असल में यजलिसु की तरह यौज़िनु था। वाव हज़फ हो जाने के बाद यज़ीनु हो गया। ठीक है, समझ इसी आ गई। तरह जी टीचर। इसी तरह वक़फ़ा से यक़ीफ़ु, वजदा से यजीदु और वदाअ से यदअु। अब इसमें असल क्या था? वो तो आपका यफ इलू, यानी आपका दरबा यद्रिबु के बा पे बन रहा है ना, ये है ना। जी टीचर। वजना यजिनु यौजिनु था असल में, लेकिन फिर क्या बन गया? यजिनु बन गया। क्यों यजिनु बन गया? क्योंकि हरफिलत जो था हमने गिरा दिया बीच में से। वो जो था ना हरफिलत, मुजारे में भी गिरा दे, मुजारे में ही गिराते हैं। जैसे आप देखें यहाँ पे
ये होना क्या चाहिए, वकफा यौकिफु होना चाहिए ना, दरबा यदरिबु, यदरिबु, तो ये यदरिबु के वजन पे है ना। लेकिन फिर क्या होता है कि हम हाँ यकिफु कैसे बन जाता है, हरफ इल्लत गिर जाता है, यकिफु बन जाता है, या यजिदु बन जाता है, तो हरफ इल्लत मुदारे के अंदर जाके गिर जाता है, वजदा यजिदु होता है। माजी में तो वो कायम रहता है, लेकिन मुदारे में वो गिर जाता है। अच्छा, अब इसका अमर कैसे आता है? तज़ीनु से अम्र जिन आता है, क्योंकि पहला हर्फ मुतहर्रिक है, इसलिए हमजा अल वस्ल की जरूरत नहीं। अच्छा, इसी तरह मुदारे आपका क्या बना, वजना यजिनु बना, तजिनु बना, मुखातिब का सीगा, फिर इसमें से ता गिराई और आखिर में सुकून दिया, तो ये जिन बन गया। ठीक है, वजन करो, है ना। अच्छा, इसी तरह तदाउ से इसका अमर क्या बनेगा, दा बनेगा, ता गिरा दी, सुकून दिया, दा हो गया, रख, रख अमर बन गया। अच्छा, इसमें हमजा देने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि आपको आपका हमजा क्यों नहीं दे रहे, हम पीछे अमर में देते हैं ना। जी देते हैं। क्यों नहीं दे रहे यहाँ पे, क्योंकि पहला हरफ जो है मुतहरक है। हमजा उस वक्त देते हैं जब आपका मुतहरक नहीं होता, फिर पढ़ने के लिए हमें हमजा देना पड़ता है। अमर में क्या होता है, हमें हमजा देना पड़ता है ना शुरू में, तो यहाँ पे चूंकि पहला हरफ मुतहरिक आ रहा है दा, तो हमें जरूरत नहीं। हाँ, जैसे कुल होता है तो कुल में हम हमजा नहीं लगाते, वो अमर होता है। कुम खड़े हो जाओ, नम सो जाओ, तो उसमें हम हमजा नहीं लगाते, क्योंकि वो क्या होता है आपका, वो उसमें जरूरत नहीं है, पहला हरफ मुतहरिक आ रहा है। जब आपने उसमें काटा पीटी की, चॉप किया उसको दोनों तरफ से, तो पहला हरफ मुतहरिक आ रहा था। चलिए आगे पढ़े। उलैदुन, वलैदुन वलदुन का सीगा तस्गीर मुस्तक़र यानी छोटा है। तस्गीर किसी चीज की छोटाई बयान करने या मोहब्बत के इजहार का एक तरीका है, जैसे ज़हरुन फूल, ज़ुहैरुन, नहरुन नुहैरुन, अब्दुन उबैदुन, हसनुन हुसैनुन। सही, ठीक है। अब ये क्या होता है, ये क्या वजन बन रहा है इसका, इसका इन वजन सब बन का रहा है फुआइलुन। फुआइलुन के वजन पे ये सारे आते हैं, ठीक है ना। उबैदुन, अब्दुन से उबैदुन, हसनुन से हुसैनुन, तो ये फुआइलुन। नदी, नहर होती है फिर नदी होती है। फूल होता है, छोटे फूल को क्या कहते हैं, ज़ुहैर, नाम भी रख लेते हैं ज़ुहैर, ठीक है ना। अच्छा, उसके बाद तीसरा पॉइंट आ रहा है, हा हुआ जा, वो यहाँ है, हाँ हुआ जा, ये हाजा है, हाँ हुआ देखें जा बोला। ये हाजा है ना, हाजा के बीच में क्या लगाया, हुआ लगाया, वो यहाँ है। अगर लड़की के लिए कहना हो तो हम कहेंगे हा हिया जी, ठीक है। और अपने लिए कहना हो तो हा अना जा, हा अना जा, ये कहना कहेंगे। ये देखें, ये लिखा हुआ है अना जा, जा को लंबा करेंगे, अन्ना को लंबा नहीं करेंगे। अन्ना को कभी लंबा ना करके नहीं पढ़े। आपको पता है अन्ना को लंबा करके क्यों नहीं पढ़ा जाता? नून, नून के बाद अलिफ आए, नून के ऊपर जबर और अलिफ आए तो मद होती है ना, बहुत से पहले पेश हो तो मद होती है ना। तो यहाँ पे क्यों नहीं पढ़ा जा रहा, अन्ना क्यों नहीं पढ़ा जाता, अन्ना क्यों नहीं पढ़ा जाता? नून अलिफ जबर ना क्यों नहीं पढ़ा जाता? अन्ना क्यों सिर्फ नून जबर ना क्यों पढ़ा जाता है? कोई बताएगा? ये वैसे तो इसको क्या पढ़ना चाहिए, इसमें जबर आती है ना, तो इसको अना पढ़ना, अना पढ़ना चाहिए ना, लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया इसको अना पढ़ो। अलिफ लगा हुआ है लेकिन अलिफ को पढ़ना नहीं, अना पढ़ना है इसको, क्योंकि अल्लाह ताला को ये लफ्ज बहुत नापसंद है। बकरी की तरह मैं करते रहो,
अना जो होती है वो बहुत बुरी चीज होती है, सारा फसाद ही अना का होता है। अना से बाहर निकलो, और इसको पढ़ने में भी इसको लंबा नहीं किया गया, सोचो। सही। अना अना। अच्छा जी, आगे क्या है आपका? ये हो गया। अब इसको पढ़ लें। अगर कोई शख्स मसलन अपना कलम तलाश कर रहा हो और वो उसे अचानक तो मिल वो उसे जाए, अचानक मिल जाए तो तो वो वो कहेगा हाँ हुआ जा, अरे ये तो यहाँ है, इसका मुअन्नस हाँ हिया जी है। हाँ, अगर घड़ी गुम हो जाए तो मैं हाँ ही। अगर घड़ी गुम ठीक जाए तो मिल जाए तो क्या कहेगा? हाँ हिया जी। ठीक है। ठीक। अच्छा, आगे पढ़ें। मैं यहाँ हूँ के लिए हाँ अनजा है। ये हम्म, उसलूब उस वक्त इस्तेमाल होगा जब मसलन अहमद को तलाश किया जा रहा हो। उसे जब तलाश का इल्म होगा तो वो पुकार उठेगा हाँ अनजा, मैं यहाँ हूँ। मैं यहाँ। ठीक है, तो ये इस तरह से होता है। अभी मैं आपके लिए आगे खोलती हूँ। शायर कहता है, अब शायर क्या कहता है? इन्नल फता मै यकूलू। पढ़े। इन्नल फता मैं यकूलु हाँ अनजा। इन्नल फता, बेशक नौजवान, मै यकूलू जो कहता है, हा अनजा, मैं यहाँ हूँ। मैं यहाँ हूँ। मर्द वो है, अब मर्द कहाँ? वो है जो कहता जो है। बवक्त जरूरत पुकार उठे कि इस काम के लिए मैं हाजिर हूँ। हा अनजा का मतलब है मैं हाजिर हूँ, मैं यहाँ हूँ। ठीक। तो मर्द वही होता है जो जरूरत के वक्त काम आए। इंसान भी वही होता है, बट मर्द तो ज्यादा उसको आगे आना चाहिए ना, औरतें तो फिर भी बिजी होती सही, सही, सही। हैं। अच्छा जी, आगे कहाँ? यजीबू। वजबा, यजिबु वजबा का मदारे है, इसका मानी है ये जरूरी है, ऐसा करना चाहिए। यजिबु अलैना, यजिबु अलैना अन नफ़हमल कुराना, हमारे लिए कुरान समझना जरूरी है। यजिबू के बाद अलैना आएगा। अलैका भी आ सकता है, अलैया भी आ सकता है, अलैही भी आ सकता है, कोई भी जमीर आ सकती है अला के साथ। यजिबू के साथ अला का सिला आएगा, आगे कोई भी जमीर लग सकती है। ठीक है। और आगे क्या होगा? अन आएगा, और अन के बाद जैसे यहाँ पर का है ना, तो यहाँ पे अंता जमीर वाला सीगा आएगा। ठीक है। यहाँ पर ना था तो यहाँ पे अना जमीर वाला सीगा आया। नहनु, नहनु वाला, सॉरी। और यहाँ पे अंता वाला आया। यहाँ पर जो आया है अन अज़हब, अना वाला आया। अना वाला वहां आएगा जहाँ आना या आया। आएगा। ठीक है। ठीक। और उसके बाद क्या है? दूसरा फेल मनफी जिस पर अरफे नफी दाखिल हो भी सकता है, जैसे अच्छा अरफे नफी भी आ सकता है। वो तो वही है, यजीब के साथ ला ही आएगा, फिर जमीर आएगी, फिर अन के बाद ला भी आ सकता है। उसे चाहिए कि वो क्लास से ना निकले। यजिब अला का मतलब है कि हम जो भी जमीर आएंगी ना, उससे चाहिए, तुम्हें चाहिए, मुझे चाहिए, उनको चाहिए, तो कोई भी जमीर आ सकती है। तो उससे चाहिए कि वो क्लास से ना निकले, यानी ला भी ला सकते हैं। अन और यखरुजू के बीच में ला भी ला सकते हैं। ला यजिबु अलैना अन नहदुरा हाज़ा दरसा, इस दर्स में हाजिर होना हमारे लिए जरूरी नहीं है। तो क्या हुआ? ला यजिबु शुरू में आ गया, ला यजिबु अलैना अन। बाद दफा ला शुरू में भी आ जाता है नफी के लिए मुजारे पे। यहाँ पर तो आपका अन के बाद आया था ना। ठीक है। जी। ला यजिबु अलैना, इस दर्स में हाजिर होना हमारे लिए जरूरी नहीं है। अच्छा, उसके बाद नंबर 5, कोई और है तो पढ़ लें, थोड़ा सा आपको रेस्ट मिल जाए। आज वो स्टूडेंट का। रहीदा है। हाँ, वो पढ़ लें। जी, वो आईनी फरजाना ने कहा था आईनी। नहीं हम वो। मजदर का एक वजन हम्म, हम मजदर का एक वजन फ़ऊलुन, जैसे रुकुउन, सुजूदुन, खुरूजुन और नुज़ूलुन इससे पहले पढ़ चुके हैं। यहाँ हम मजीद 2 वजन पढ़ेंगे। पहला फ़आलुन है, जैसे ज़हाबुन, ज़हाबा से, नजहा कामयाब हुआ हम्म, से नजाहुन कामयाब होना।
دوسرا فعالن ہے، جیسے آبا یا اوبو سے ایابن لوٹنا، نکاح ینکہو سے نکاحن نکاح کرنا۔ اچھا یہاں پر آپ دیکھیں یہ ایک نیا وزن نے بتایا ہے، فعولن تو وزن ہوتا ہی ہے نا، سجدہ یسجدو سجودن، یہ زیادہ تر باب نصرہ میں آتا ہے یہ والا مصدر۔ رکع یرقع ہوتا ہے بٹ اس میں بھی رکوع ہن آتا ہے، اور خرج یخرج نزل ینزل اور سجدہ، ان میں سب میں کیا آتا ہے آپ کا فعولن کے وزن پہ مصدر آتا ہے۔ بٹ یہاں پر ہم دو وزن پڑھیں گے، پہلا والا فعالن ہے جیسے ذہابن اور نجاؤن، نجا سے نجا، فعالن کے وزن پہ، اور دوسرا فیالن کے وزن پہ جیسے ایابن، فیالن کے وزن پہ، یہ بھی مصدر ہے ایک، کس کا مصدر ہے؟ ثلاثی مجرد کا، نوٹ مزید فی کا۔ آبا یا اوبو ایابہم 30th پارے میں آتا ہے نا، ایابہم آتا ہے نا 30th پارے، سورہ فجر کے آخر میں آتا ہے، تو اس میں آپ دیکھیں 30th پارے کی سورہ میں ایابہم علینا۔ اچھا بہرحال اس کے بعد ایابہ کا مطلب ہے لوٹنا، نکاح کرنا، شادی کرنا۔ اچھا نکاح کا اور میننگ ہوتا ہے، انکاح کا مطلب اور ہوتا ہے۔ نکاح اس نے خود نکاح کیا، اس نے شادی کی، اس نے خود کیا، اس مفعول کی ضرورت نہیں ہے۔ انکاح کا مطلب اس نے نکاح کر کے دیا، یعنی کس کا کیا ہوگا؟ اپنے بیٹے کا کیا ہوگا یا بیٹی کا کیا ہوگا۔ اچھا آگے نمبر 6 پڑھیں۔ اقلو اقل اقلو، اقلو اقلو قلیلن کا اس میں تبدیل ہے، یہ اصل میں اکبرو اور اجملو کی طرح اقللو تھا، لیکن چونکہ اس کا دوسرا اور تیسرا حرف ایک ہی ہے اس لیے پہلے کو دوسرے میں ادغام کر دیا گیا۔ اس لیے یہاں پہ تشدید آ گئی ہے۔ افلو میں ایسا نہیں ہوتا، لیکن اگر آپ کا روٹ ورڈ کاف لام لام ہو، ڈبل لیٹر ہو اس کا روٹ ورڈ میں، تو پھر اس میں تشدید آ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اصل میں تو اقللو ہی ہے، لیکن پھر کیا ہوا؟ دونوں کا ادغام ہوا تو یہ کیا بن گیا؟ اقللو بن گیا، اقلو بن گیا۔ اقللو کو کیسے ادغام کریں گے؟ لام کو لام میں مرج کرنا ہے، صحیح ہے؟ تو ہم کیا کرتے ہیں کہ یہ لام جو زبر ہوتی ہے اس کو پیچھے ٹرانسفر کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ سکون لاتے ہیں۔ جب سکون آ جاتا ہے تو پھر سکون اور لام دونوں کو مدغم کر کے اوپر پیش شد لگا کے پیش دے دیتے ہیں، سمجھ آئیے؟ جب تک آپ سکون نہیں لائیں گے نا دونوں کو مرج نہیں کر سکتے، دو سکون ہوں گے تب بھی مرج نہیں کر سکتے، اور دونوں حرکات ہوں گی تب بھی مرج نہیں کر سکتے۔ جو تشدید ہوتی ہے اس میں پہلا والا سکون ہوتا ہے اور دوسرا والا کیا ہوتا ہے؟ دوسری والی حرکت ہوتی ہے۔ تو آپ لام کی حرکت کو پیچھے کریں گے تو یہاں پہ سکون آئے گا، پھر لام اور لام کو آپ مدغم کریں گے، سمجھ آئیے؟ ایسے نہیں کر سکتے کہ لام اور لام کے اوپر تشدید ڈال کے، پھر آپ کون سی حرکت ڈالیں گے؟ ایک تو زبر آ رہی ہے، ایک پیش آ رہی ہے۔ تشدید کے اندر ہمیشہ ایک سکون ہوتا ہے اور ایک اس میں حرکت ہوتی ہے، چاہے بھی کوئی بھی حرکت ہو، زبر بھی ہو سکتی ہے، پیش بھی ہو سکتی ہے، زیر نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ چلیے اب یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں نا، مرد وہ نہیں ہے جو اپنے آبا و اجداد کے کارنامے گنوائے اور خود کچھ نہ کرے۔ اب یہاں پر ایک اور جملہ دے، لیس الفتى من یقول کان ابی، میرے باپ تو یہ تھے اور میرے باپ دادا یہ تھے، ہے نا؟ تو یہ ایسے نہیں کرنا، بلکہ مرد وہ ہے جو جب کام پڑے تو خود آگے آئے اور کام کرے۔ بس ہو گیا۔ تو ابھی ہم نے جانا اپنے سبق کو ریڈ کر لیتے ہیں، میرا کام ہے کلاس لینا، میں تو آ گئی ہوں، میں آج سوئی بھی نہیں ابھی تک، اور میرے پاس اس وقت کیا ہو رہا ہے ٹائم آپ کو پتہ ہے 11:30 ہو رہے ہیں۔ آپ کو مشکل ہے یا مجھے مشکل ہے بتائیں؟ میں آپ کی 5 بجے کلاس نہ لے لوں جیسے میں 5 بجے لیتی ہوں اپنے مارننگ میں؟ صبح 5 بجے آپ اٹھ جائیں اور فجر بعد میں پڑھیں، جیسے میں کرتی ہوں، میں بھی تو ایسے ہی کرتی ہوں نا۔ آپ کی سب کتابیں کلاسز میں 5 بجے لیتی ہوں،
اگر آپ کو دن کو پڑھنا آپ مشکل صحیح ہے تو پھر ہاں تو پھر آپ کو ویسے ہی کرنا چاہیے نا جیسے میں کرتی ہوں. یہ تو بہت غلط بات ہے. آپ کا ٹیچر آ کے بیٹھا ہوا ہے, کس مصیبت میں آ کے بیٹھا ہوا ہے, اور آپ یہاں پہ صحیح. غائب ہیں. چلیں ابھی سب پڑھتے ہیں, پھر اگر میں جاگی ہوئی نہ ہوتی تو میں نہ کلاس لیتی, اسٹوڈنٹ نہیں تھے تو میں نہیں لیتی. ٹھیک ہے, آپ یہ والی کتاب کھولنی ہے, ریڈر 5, یہ کھول کے فرزانہ نے سب کو کیا تھا الرٹ, لیکن وہ آئی نہیں اب تک, پتہ نہیں کوئی شوق ہی نہیں ہے, انہوں نے کچھ تو نہیں سب ہے, کو کچھ نہیں ہے. مجھے پتہ لگ گیا کوئی شوق نہیں ہے, بس مجبوری میں آ رہے ہیں, پرائرٹی کا پتہ ہی نہیں ہے. چلیں, ہاں بک ابھی کھلی ہے پی ڈی ایف کی, یہ کھلی نہیں ہے, ایک منٹ صبر میں سب کھولتی ہوں. چلیں, یہ تو وہی والی ہے, یہ تو پڑھ لیا ہم نے نا. ابھی بک دوسری والی کھولتی ہوں. آپ کی مینیمائز کرتے ہیں, اسکرین شیئر اسٹاپ. اچھا, بک ریڈر 5 ہے نا آپ کی, کیوں نہیں کھلی آج؟ یہی ہے نا, میں نے کھولا تو تھا پہلے, کھلی ہوئی تھی. لیسن کون سا پڑھنا ہے ہمیں یاد ہے؟ 26. اگر میرے پاس 26 ہے تو آپ کے پاس 6 ہوگا. آپ کے پاس کیا ہوگا, 16 ہوگا, کیا ہوگا آپ کی بک میں, کون سا لیسن ہے 5 میں؟ 16 ہی ہوگا آئی تھنک. آپ نے کہا تھا بک 2 کی بات کرنی ہے نا, تو وہ 12 سے شروع ہوتا تھا, 11 سے شروع ہوا تو تھا نا, 12 تو اب 11 16 ہوگا ٹیچر. 16 ہوگا نا, میرے پاس 26, تو یہ ہم نے پڑھ لیا سارا. 16 ہوگا, میں دیکھتی یہی ہے نا. چلیں, چلیں پڑھیے. اب سو جانا پھر, شیئر نہیں کیا آپ نے, کیوں نہیں سو اسکرین رہی؟ نہیں شیئر ہوئی ٹیچر. سو رہی ہوں, آپ سے بات کروں. میں کر لی شیئر, ایک سیکنڈ. چلیں لیسن پڑھ لیتے ہیں, پھر ایکسرسائز آپ کو بھی کرنا. ٹھیک ہے, ریکارڈنگ سن گے, ایکسرسائز کرنا. چلیں, الدرس السادس پڑھیے. الدرس السادس بشیر یا فضیلت الشیخ نريد أن نشتري هذا المعجم الذي معك موجم, ولكننا موجم, لا نجده في هذا الموجم, هذا المعجم الذي معك ولكننا لا نجده في المكتبات. ترجمہ کریں. یا فضیلت الشیخی نريد ہم ان چاہتے نشتري. ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم خریدیں یہ ڈکشنری جو کہ آپ کے پاس ہے, ولیکننا لیکن ہم نہیں پاتے اسے اپنی لائبریری میں. مکتباتی, مکتبات کیا ہوتے ہیں؟ لائبریری. لائبریریز مکتبہ جو ہوتے ہیں نا, بک شاپس بھی ہو سکتی ہیں, بک سٹورز بھی ہو سکتے ہیں.
लाइब्रेरीज होती है ना, क्या कहते हैं उसको, जो बुक्स स्टोर होते हैं। अच्छा, नुरीदु अन नश्तरिया, अब नुरीदु क्या है, यहाँ पे फेल है, मुजारे है, अन नश्तरिया या क्या बनेगा यहाँ उरीदु पर, तो इसका नहीं था, इसके अंदर ही फाइल है नहनु नुरीदु। मस्दर मोबिल मस्त नहीं, यहाँ पे ये मफूल बन रहा है, ठीक है। जी और अन मस्तरिया है और ये मुजारे है, ये मंसूब हो रहा है अन की वजह से, ठीक है। और अन नश्तरिया जी हाजल मोजमा, अब ये हाजा क्या बना है, ये मफूल बना है। अल्लज़ी माअका वलाकिन्नना ला नजिदु फीही अल-मक्तबाती। तो अब ये तो बन गया आपका हाजल मोजमा, ये मफूल है, ठीक है। अन हाजल मोजमा नश्तरिया, अच्छा, नहनु अन नश्तरिया, तो इसके अंदर ही फाइल है और ये भी मफूल है और ये भी मफूल है, हाजल मोजमा। आगे चलते हैं। अल मुदर्रिसु तजिदूनहु फिल मक्तबतिल कबीरतिल लती अमामल मस्जिदी, हम्म, पाएंगे आप उसे बड़े बुक शॉप में हम्म, जो कि मस्जिद के सामने है। हम्म, तजिदून फीहा मआजिम अरबियतन व अजनबियतन व मसाहिफ मिन बलादि मुख्तलिफतिन व सुहुफम मिन जमील अनहाइल आलमी। हम्म। तो अब क्या, आपको तजिदून वहां पे फीहा, मिलेंगे अच्छा आप इसका तर्जुमा ना करें, इसको समझने की कोशिश करें। तजिदून फीहा महाजिमा अरबियतन व अजनबियतन, अजनबी क्या होगा, अरबी का मतलब तो अरबी है, मआजिम अरबियतन, अजनबी का क्या मतलब होता है अरबी में? अजनबी की मतलब जो आपके लिए अजनबी होता है जो स्ट्रेंजर होता है, अरबी में मतलब होता है अजनबी, रादर स्ट्रेंजर। देन अरबिक यानी अरबी के अलावा हाँ, दीगर से हाँ, यानी दूसरी जबानें जो होती है ना, अजनबिया। अच्छा, व मसाइफ आपके मिन बिलादी मसाइफ क्या होते हैं, अखबार, मसाइफ रिसाले होते हैं, सुहुफम की जमा है, और ये सुहुफन अखबारें भी होती हैं, दोनों तरह की चीजें यहाँ पे। मसाइफा मिन बिलादिल मुख्तलिफतन, अखबारें कर लो, वसुहुफम मिन जमीई अनहाइल आलमी का क्या मतलब होता है, क्या मीनिंग होता है, कॉर्नर्स, मिन जमीई तमाम कॉर्नर, दुनिया के कोने कोने से, है ना, समझ आइए, आवाज आ रही है मेरी? यदखुलु अहमदू, अभी आमिद दाखिल हो रहा है, क्या हो रहा है, कोई और ले लें माइक, अगर उनका माइक नहीं चल रहा तो आप अपने ले लें, कोई और क्लास में माइक ले लें प्लीज। अस्सलाम वालेकुम मालिमा। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मालिमा अच्छा, मुझे जो है मजबूरन ये म्यूट करना ओह पड़ेगा अच्छा, क्योंकि आप हॉस्पिटल इसी में में हैं, जो है ना अच्छा, कॉल्स आ रही है हॉस्पिटल से मुस्तकिल। अच्छा, अच्छा, तो ये शाना शाना भी है ना? हाँ इसलिए मैंने म्यूट किया हुआ है। अब मुझे, मैं सोच रही हूँ क्लास लूँ ना या ना लूँ, समझ नहीं आ रही मुझे। शाहना भी चुप है, आपके पास माइक नहीं है, वो उनका नेट खराब हो गया शायद, वो चली गई हैं, तो फिर मैं भी खत्म कर देती हूँ ना, सही है, हाँ तो फिर मुझे बार बार इंशाल्लाह। फोन आ रहा है ना तो मैंने कहा फिर डिस्टरबेंस होगी तो मैं सिर्फ नहीं, सुन रही थी। नहीं कोई बात नहीं, आपको समझ आया जो हमने पढ़ा है? हाँ हाँ माशाल्लाह बहुत अच्छा, बल्कि मैंने लिख भी लिया सारा। अच्छा ठीक है, माशाल्लाह। तो कुछ रूल्स हमने नए देखे हैं ना, क्या क्या पढ़े हैं हमने? हाँ इसमें आपने हा हुआ जा बताया है ना, हम्म, अहा ही अजीहा आनजा, हम्म, यजीबु अला यजीबु जो आपने बताया था तमाम जो यजीबु है वो या ज़माइर के साथ। देखिए, हर फेल का एक सिला होता है, ठीक है ना। यजीबु का यजीबु सिला के क्या साथ है, सिला अल्लाह, आपने बताया। अल्लाह।
اب اس کے آگے کوئی بھی ہوں، ضرور آ سکتا ہے، ضمیر آ ہاں، سکتی ہے نا. پھر مصدر کا آپ نے وزن بتایا، فعول کے وزن کا وزن ہے، پھر فعالن فعالن کے وزن پہ بتایا ہے مصدر. پھر بالکل صحیح. یہ جو ہے وہ قلیل کا جو ہے وہ اسم تفضیل اقلہ بتایا آپ نے. یہ اچھا مجھے پوائنٹ لگا کافی. یہ فعیلن کے وزن پہ ہے، فعیلن، جیسے ہاں نہیں، یہ جو اس کا تھا قلیل کا جو ہے وہ اسم تفضیل ہاں وہ میں آپ کو بتا اقلہ، دیتی ہوں. اقلہ وہ آپ نے بتایا. اقلہ قرآن میں آتا ہے نا، اب دیکھیں اس کو میں نے ہاں درست بالکل. تو نہیں بتایا. اقلہ جو ہے وہ قلیلن ہوتا ہے نا، اس سے افعلو کے وزن پہ بنا ہوا ہے. قلیلن افعلو کے صرف وزن صفت پہ، ہوتی ہاں ہے، افعلو کے وزن پہ جی. اور اقللو آپ نے اسم التغذیر بتایا، اسم اقلل التصغیر بتایا. اقللو کو ہم کیا کریں گے، کیسے ہم کریں گے اس کو مرج کیسے کریں گے، اقللو اس کو کی اقلہ جو ہے وہ کیسے. لام کی فتح جو ہے وہ قاف کو دے دیں گے، اور پھر لام جو ہے ساکن ہو جائے گا، تو ایک ساکن اور ایک متحرک جو ہے مل کے جو ہے اس پہ تشدید آ جائے گی اور لاسٹ میں پیش آ جائے گی. ٹھیک ہے، تو پیش آ چیزیں جائے گی. اگر آپ جی نے جی. چیزیں سمجھ لی ہیں تو چلیں ٹھیک ہے، بس یہی ہو گیا. میں نے تو ہر تمام پوائنٹس کیچ کر لیے اور لکھ بھی لیے. اچھا صحیح ہے. اور پچھلے لیسن کی ایکسرسائزز کی تھی آپ نے؟ نہیں، بس وہ اصل میں بزی تھی تو وہ میں نے نہیں کی ہیں. ٹھیک ہے، جو رہ گیا پھر رہ گیا نا، تو پھر نہیں، وہ میں ٹھیک ہے. کر لوں گی. وہ میں نے کیا ہوا تھا ویسے، پہلے ہی میں نے کیا ہوا تھا وہ جو آپ نے بتایا تھا. صحیح ہے، وہ آسان تھی اس لیے میں نے چھوڑ دی تھی نا. اب ہاں یہاں پہ میں نے کیا ہوا ہے آلریڈی. اچھا، من جمیع انحاء العالم عالمی، یعنی جی، تمام دنیا، جو دنیا کے تمام کونے کونے کونے، سے، تمام کونے سے. تمام نہیں کہیں گے، ہم کہیں گے دنیا کے کونے کونے سے. ہاں، جمی انہا. all ہاں، corners of انہا the تو جو world. ہے نحوہ کی جمع ہے نا، انہا. نحوہ کیا ہوتا ہے؟ کونے، طرف ہے نا، اس طرح سے ہوتا ہاں، ہے. طرف. تو نحو اور انہائی. اچھا، پھر یہاں پہ آئیے میں حسن آپ آ گئی ہیں. جی ٹیچر، لائٹ چلی گئی تھی نا، تو وہ نیٹ کنیکٹ کر رہی تھی ڈیٹا سے. اچھا ٹھیک ہے، چلیں. آج فرسٹ ہے پاکستان میں، جی ٹیچر، فرسٹ ہے. چھٹی ہوگی نا آج. چلیے، ہمارا بھی ابھی تھوڑے سا ٹائم رہ گیا، پھر ہمارا نیا سال شروع ہونے والا ہے. پونے ہو رہے تقریباً. دیکھیں ٹائم میرے پاس کیا ہو رہا ہے، یہاں آپ کو نظر آ رہا ہوگا 39 ہو رہے، 11:39 رات کے. یہاں پہ تو ٹیچر ہم نا تجدون فیہا معاجم عربیۃ و اجنبیۃ و مصاحف من بلاد مختلفۃ و صحف من جمیع انحاء العالم. انحاء العالم ٹیچر دنیا کے کونے کونے سے. عالم دنیا ہوتا ہے نا، ورڈ ہے نا. انہائی کا مطلب ہے کونے کونے سے. دنیا کے کونے کونے سے ہم کہتے ہیں نا اردو میں، من جمیع all corner of the world. ٹھیک. اچھا، یہاں سے پڑھو. احمدو یا فضیلت یدخل الشیخی. احمد یا فضیلت الشیخی انا لا اجد محفظتی. انا لا اجد محفظتی. محفظتی ہوتی ہے مائی پرس. I didn't find، مجھے نہیں مل رہا میرا پرس. یہاں پہ چیزیں حفاظت سے رکھ دیتے ہیں، والیٹ ہوتا ہے نا. تو ٹھیک. یہ مؤنث ہے، ٹھیک ہے، اور یا لگی ہوئی آگے. آگے پڑھیے. المدرس افیہا نقود کثیرۃ. نقود. کیا اس میں کثیر نقود کثیرۃ، نقود کثیرۃ، کیا اس میں کثیر رقم تھی؟ احمد نعم فیہا ثلاثمائۃ ریال. اس میں کتنے تھے؟ 300 ریال. 300. ثلاثمائۃ ریال. یہ معدود ہوگا اور یہ عدد ہوگا 300. ٹھیک ہے، 300. اچھا آگے چلیے. اینا. اینا ودعتہا، آپ نے اسے کہاں رکھا تھا؟ احمد ودعتہا علی المکتب ہنا وخرجت لاشرب الماء. میں نے اسے وہاں ڈیسک پہ رکھا تھا اور میں پانی پینے کے لیے نکلا. یعنی اس کے ڈیسک پر ہی تھا. آگے المدرس، یہ ہے والیٹ. ٹھیک ہے. جی لم. المدرس لما ودعتها علی المکتب ھذا خطأ کبیر. آپ نے کیوں رکھا اسے ڈیسک پر؟ یہ تو آپ نے بڑی خطا کی. یجب ان
तदआहा फी जैबिक। याजिबू इसमें अभी कुछ नहीं लगा, आगे जमीन नहीं लगी। अंतदा फी जैबिका, उसको अपनी जेब में रखना चाहिए था। जैबिक उसको अपनी जेब में रखना चाहिए था। अन की वजह से मुजारे मंसूब हो गया, और हा की जमीर कहाँ जा रही है? वो जो आपका ये है वॉलेट की तरफ, वॉलेट की वॉलेट की तरफ। तरफ। अच्छा, अपनी जेब में। अवजदा अहदुन, अवजदा अहादुन महफजतहु, या इखवानो क्या किसी ने इनका वॉलेट पाया देखा है, मिला भाई है, देखा है भाई मिला है। वजदा का मतलब होता है पाना। मिला पाना। वजदान भी होता है ना, इसी से वजदान। आगे पढ़िए। खालिद ला लम नजिदुहा या शेखुन, नहीं हमने उसे नहीं देखा है शेख। नहीं पाया, देखा क्यों बोल रही है बार नहीं बार? पाया, नहीं पाया हमने यानी ऐसे। हमको वो नहीं मिला। चले आगे। उमरु हा ही यजी, उमर ये यहाँ है, या उस्ताजु ए उस्ताद, इन्नहा तहता कुर्सियती, बेशक वो कुर्सी के नीचे है। तहता कुर्सी ही। आगे। कुर्सी ही उसकी कुर्सी के नीचे है। हम्म, अल मुदर्रिसु खुज़हा, उसे उठा लीजिए, ले लीजिए। टेक वदाहा फी जैबिका, टेक इट। खुद उठाना नहीं होता, खुद होता है टेक। टेक इट। खुद हाजा। अरबी लोग कहते हैं ना, जब उनके आगे कुछ रखो ना, मेहमानों के आगे कुछ रखते हैं तो फिर कहते हैं खुज मिन हाजा, यानी इसमें से कुछ खा लो, कुछ ले लो। खुज का मतलब खाना नहीं होता, टेक सम। जैसे कोई मेहमान हमारे पास, हम क्या कहते हैं? आप कुछ लेना, आप कुछ लेना, बोलते नहीं है? तो खुज हा, टेक इट, वदा हा। ले लीजिए और रख लीजिए उसे फी जैबिका, अपनी जेब में। यकूमु यहया व यक- यकूमु यहया, यहया खड़ा होता है। व यसीरु नहवल मुदर्रसी, आगे। यहाँ पे यसीर का क्या मतलब हुआ टीचर? सारा यसीरू होता है ना, और सारा यसीरु, हाँ यसीरू है ना, ये यसीरू, सारा यसीरू। टीचर जो है वो चलता है, और ग्रामर का टीचर जो है वो, आगे पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि टीचर क्या कर अल रहा है। मुदर्रिसु यसीरू। क़िफ़ या वलीदु, क़िफ़ या वलीदु, ठहर जाओ या वलीद। ऐना तुरीदु अन तज़हबा, हाँ, आप कहाँ जाना नहीं, चाहते हैं? यहाँ पर नहवा का ये यकूम यहया, यहया खड़ा होता है, वह यसीरू और चलता है। नहवल मुदरसी, नहवा का मतलब वो अनहा है ना, वो जो उन्होंने बताया अभी, दुनिया के कोने कोने से, अतराफ, दुनिया के सारे अतराफ से। तो वो मुदर्रिस इस की तरफ चलता है। नहवा की जमा है ये, अनहा। ठीक है, तो नहवा मतलब है टीचर की तरफ चलता है। आगे क्या है? किफ या बुलैदू, ठहर जाओ या वलीद। ऐना तुरीदु अन तज़हबा, आप कहाँ जाना चाहते हैं? यहया या अब फजीलत शेख, यहाँ पे बुलई लड़की का नाम नहीं है, लड़के का लड़के नाम तो, छोटे लड़के। नो नो, जी हाँ नाम तो उसका याहिया है ना, तो वो बुलई जी प्यार से कह रहा है, जैसे हम कहते हैं ना बच्चे, ए बच्चे कहाँ जा रहे हो? ठीक है। आगे टीचर क्या कह रहे हैं? या फजीलत शेखी, या फजीलत शेखी, अर्जू अन तस्महा, अन तस्महा ली बिज़हाबी, मैं चाहता हूँ कि आप इजाज़त दें मुझे जाने की। लिअन्ना अबी यातिल यौमा इलल मदीनतिल मुनव्वरती, मेरे वालिद आए हैं आज मदीना मुनव्वरा। या मता यसिलु होना, अर्जू, अर्जू का मतलब होता है आई रिक्वेस्ट यू अन तस्मा, कि आप मुझे इजाजत दें, मुझे इजाजत दें, बिजहाबी, जाने की। ये मस्तर है, ठीक है। जी बिज़हाबी जाने ये की। किस वजन पे है? फ़आल, फ़आल उनके, फ़आलुन के वजन पे मस्तर है। और ली अन्ना अभी यतिल यहुमा, आने वाले हैं। क्योंकि आज ली अन्ना का मतलब क्योंकि अभी मेरे फादर यतिल यौमा इलल मदीनतिल मुनव्वरती, ठीक है। मदीना मुनव्वरा की तरफ। अल मता यौमा, यसिलु अल मुदर्रिस, मता यसिलु होना, वो कब पहुंचने वाले हैं यहाँ?
आगे यहया तसीलु तायरतु मिन जद्दती फी सातिल वाहिदती। 1 घंटे में पहुंचेगा पहुंच। जहाज जद्दा से 1 घंटे में। देखा, जिद्दा भी होता है और जुद्दा भी होता है, दोनों तरीके से बोल सकते हैं। जुद्दा भी बोलते हैं लिखता हूँ और जिद्दा भी बोलते हैं, और जद्दा हम लोग बोलते हैं। तसीलु हम लोग पहुंचने वाला है प्लेन मिन जद्दा फिस्सातिल वाहिदती 1 घंटे 1 में। घंटे में 1 हम्म, घंटे में। अलमुदर्रिस मता वसला अब्बू का इला जिद्दा। हम्म, कब आप पहुंचे आपके अब्बू जिद्दा में। हम्म, यहया वसल अल बारिहा, हम्म, कल पहुंचे वो, कल रात। कल रात पहुंचे। ये आपका अलमुदर्रिसु इज़हब ये आपका मफूलन फी ही बनेगा, ठीक है। जी इसको मफूलन बी ही नहीं कह सही सकते, मफूलन फी ही बनेगा। इज़हब ठीक। बिसुरअतिन, इज़हब बिसुरतिन, जाओ हम्म, तेजी से। हम्म, बकिया निस्फ़ु साअतिन, आधा घंटा बाकी है। औ अक़ल्लु, या इससे भी कम। हम्म। इस्मा सुनो, इस्मा सुनो सुनो। अर्जू मेरी ख्वाहिश है। अंताती कि लाएं कि आए आप भी अबी का अपने वालिद के साथ इला बैती मेरे घर। अर्जू का मतलब ख्वाहिश नहीं, आई रिक्वेस्ट यू, मेरे मैं रिक्वेस्ट है। इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह साअती का इंशाअल्लाह मैं आऊंगा आपके पास भी साथ उनके गदन कल बादा सलातिल असरी, नमाज असर के बाद। तो यहाँ पे मत क्यों आ रही है? दो दो हम सात दो है, दो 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 हमजा आए हमजा ना, है ना, दो हमजा एक रूट है। वर्ड का है और एक अना का है। ये कना का है, ठीक। अना ज़मीर है, तो दो मद आ गई। दो हमजे जब इकट्ठे होते हैं तो उनको मर्ज कर देते हैं। अब यहाँ पर मोतलफा जो हैं, रीड द फॉलोइंग। वजदा, वसला, वजना, इनको रीड करना है बस। और क्या कहा इन्होंने? रीड द फॉलोइंग वर्ड। ये सारे क्या हैं? उनके मुजारे क्या होंगे? वजदा यजिदु, हम्म, वसला यसिलु, वजना यजीनु, वअदा यईदु, हम्म, वदा वदा यदउ, हम्म। वहबा यहबु, वजबा यजिबु, वक़फ़ा यक़िफ़ु। तो ये कौन से बाब से आया आपको पता है? ये 3 अबवाब से आता है। मिसाल जो होता है ना, वो 3 अबवाब से आता है, और वो होते हैं 3 बाब। एक तो फा होता है फतहा, एक होता है हा, और एक होता है दौद। ठीक है, तो इसको मैं ऐसे ही याद करके किया था मैंने, जैसे हज़फ, जैसे करके, यानी हा, ज़ाद और फा। तो इसको मैंने ज़ई बना ठीक लिया था, तो फिर इसको मैंने 3 बाबों को, तब मुझे ये याद है। ठीक है, अब आप देखें, ये वजदा किससे? यजिदु, दरबा यद्रिबु, वसला यसिलु, ये भी उसी से है, और वा अदा या इदु, ये भी उसी से है। वदा यदाउ, ये फतहा से है। फतहा वहबा से, यहिबु, फतहा से, वजबा यजिबु, और वकफा ये यकिफु। दरबा से। अच्छा, ये 3 ही बाब हैं जिनसे ये आता है, बस और किसी से नहीं आता। तो टीचर हा से हसीबा यासिबु है ना, हाँ उससे तो इसमें कोई हाँ तो हसबा, हसबा या वो होता है बाब, हसीबा, हसीबा से हसीबु होता है, तो वो नहीं दिया इन्होंने यहाँ पे। चलें आगे, क्या है? आ जाएगा कहीं ना कहीं। ताअम्मल, ताअम्मल मिसाला तामल तामल सुम्मक्तुब मसाला मुदारे अल अफ़आल अल आतियती। इनके मुदारे लिखने हैं, और उनका असल भी लिख लो तो अच्छी बात है। जैसे यौजिदु, तो वो वहां पे, यहाँ पर क्या आएगा? यौकिफु हो जाएगा। यौ यौकिफु, यफअल, यौजिनु। जब आप यफअलु के वजन पर डालेंगी, वकफा यकिफु, यकिफु है ना, तो यौकिफु हो जाएगा। ठीक है, और फिर हम जी क्या करेंगे? इसको गिरा देंगे तो यकिफु हो जाएगा। ठीक है, यहाँ मुजारे पे पेश आती है, इसको गिरा देंगे। बाकी भी इसी तरह यजिनु, वसला, यसिलु, इसी तरह करने हैं। और वजबा यजिबु, व अदा या इदु, वलाजा यलिजु, और ये आपका वदा, यौलुजु, यौलुजु, यौदउ, यौदउ, दखला यदखुल, यौलजु। यौलजू से चले, वलाजा यौलुजु,
اچھا داخلہ تو یدخلو کی طرح یعنی نصرہ سے ودا مدارع یدعو لینو مثلو ذہب یذہب کی طرح ٹھیک ہے اور وہب ودا کی طرح یہ بھی ہے وضع کی طرح ٹھیک ہے اور مضارع کیا بنے گا ودا یدعو ہوتا ہے نا ودا یدعو ہوتا ہے نا وہب یہب اب ان کے مضارع جو ہے نا وہ آپ نے دیکھنے نا کیا مضارع آتے ہیں سب کے ہم نے خود بنانے ہیں نا یہی تو کام دیا ہمیں آپ کا تو کام ہی یہبو یدعو یلجو یلوجو یلوجو دخل یدخلو یلوجو یہ یدعو جو ہے نا یہ میں سے یہ آپ کا باب فتح سے ہے ذہبہ یذہبو بھی باب فتح سے ہے دونوں فتح سے ہیں ٹھیک ہے یدعو اور کون سے ہیں وعدہ یعدو یہ ضربہ سے ہے ولجا یعیدو ولجا یلجو یلیجو یلجو بن رہا ہے نا تو دخلہ تو یدخلو ہوتا ہے اچھا اس کا میننگ بتا رہے ہیں تبھی میں کہوں باب نصرہ سے تو آتے ہی نہیں ہے یہ تو تین ہی حذف ہوتا ہے نا تین بابوں سے آتا ہے ضربہ اور حسیبہ اور ایک اور باب جو ہے اس میں فا سے فتح سے تین بابوں سے آتا ہے اچھا باب حسیبہ کا انہوں نے نہیں دیا اس سے بہت کم آتے ہیں نا فعل حسیبہ یحسبو تو حسبہ سے تو نہیں آئے گا لیکن کوئی اور ہوں گے جو وارثہ وارثہ یارثو باب حسیبہ سے یہ آتا ہے وارثہ یارثو یہ ماضی ہوتا ہے مثال ہے نا حسیبہ تو مثال نہیں ہے وارثہ یارثو یورثو اور یارثو اچھا بہرحال سمجھ آ گئی ہے نا آپ لوگوں کو اچھا اس کے بعد آگے چلتے ہیں فارم دا امر فرام دا فالوئنگ اب امر بنانے ہیں تو یہ تو بہت ہی آسان ہے زن بن جائے گا اد بن جائے گا حب لنا ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما حب بن جائے گا نا ٹیچر حب بن جائے گا ہاں تو اس میں تدا سے دہ بن جائے گا ٹھیک ہے لا يحتاج الى حمزۃ لان اولہ متحرک کف کیسے بنا اس کو گرایا اور اس کو سکون دیا اور یہ آپ کا حمزہ لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے اچھا اب یہ اقرا کرنا ہے آپ نے اس میں آپ نے دیکھا یجب علینا ان نفهم القرآن الکریم ونعمل به متى تصل الطائرۃ من بارسی کب پہنچ رہا ہے تصل فی الساعۃ الحادیۃ عشرۃ والنصف کیا میننگ ہوگا حادیۃ عشرۃ والنصف کتنے بجے 11 بجے ٹیچر 11:30 11:30 بجے 11:30 قال لی للطبیب دا ھذا القرص قرصہ کیا ہوتا ہے علی اللسان ثم ابلہ ہوگا ابلہ ہوگا امر ہے نا تو کیا ہوگا میننگ قرص کیا ہوتا ہے ٹیبلٹ لسان زبان پر رکھو ثم ابلہ نگل لو اچھا جی اس کے بعد ستجدونی فی البیت بعد صلاۃ العشاء انشاءاللہ اس کا میننگ کیا ہوگا ستجدونی فی البیت جلدی پائیں گے آپ مجھے گھر میں بعد صلاۃ العشاء انشاءاللہ پائیں گے جلدی نہیں انشاءاللہ پھر انشاءاللہ کے لیے آتے ہیں نہیں اگر انگلش میں کریں گے نا یو ول فائنڈ می ٹھیک ہے فی البیت بعد صلاۃ کف ہونا یا سائقو کون ہوتا ہے سائقن کون ہوتا ہے نا انا اریدو ان انزل سائق ہوتا ہے ڈرائیور وہ ساقی ہوتا ہے پلانے والا وہ پانی پلانے والا ساقی ہوتا ہے
ये सा ये इकोन ड्राइवर है। सा का या सुकू से ये गाड़ी चलाने वाला होता है, ड्राइवर। ठीक। अना उरीदु अन अंजिला, मैं उतरना चाहता हूँ। जिन ली, किलो, मेरा जो वजन है, किलोग्रामन मिन सुकरी या बकालू। तो या बकालू क्या है? बकाले वाला, ग्रोसरी वाला। वजन कर दे मेरे, वजन कर दे मेरे लिए, वजन तोल करें दे। मेरे लिए किलोग्राम में मिन सुकरी, शुगर। यानी एक वजन, यानी शुगर, 1 किलो शुगर जो है मेरे लिए वजन कर दे, यही मतलब है ना। ये तो जी। आपका किलोग्राम मन, तो ये है आपका मफूल बनेगा, फाइल बनेगा, क्योंकि ये इसके पेश आ रही है ना, मिनस, और ये बनेगा जिनली। जिनली वजन कर दो मेरे लिए 1 किलोग्राम शक्कर में से या पका दो। अच्छा, ये भी कह सकते हैं जिन्नी, ली की वजह जिन्नी भी कह सकते हैं, किलो गरामन मिनस सुकर। अच्छा, आगे नंबर 7 पढ़ो। या सलमा दई हाजिल किताबा अला मकतबी। अलामत तभी, तो इसमें क्या होगा? या सलमा दई दाई हाजिल, रखो ये किताब ऊपर डेस्क के, है ना, मेरे डेस्क के, मेरे टेबल दई के, मेरे टेबल पर। अच्छा, आगे। लिमाजा तक़िफ़ु हुना या अख़ी इजलिस। इजलिस, लिमाजा, वाई यू क्यों स्टैंडिंग खड़े हैं? हुना या अखी इजलिस, बैठ जाओ। बैठ जाएंगे। लिमा, ला तक़िफ़ फित तरीक़, ना खड़े हो रास्तों में। रास्ते में नहीं खड़ा होना चाहिए, डोंट स्टैंड इन द, अच्छा, ऑन द पाथ। आगे क्या है? सूरह सबा में क्या है? पढ़। क़ालल्लाहु अज़्ज़ा व जल फ़ी सूरति सबा आया 2 यअलमु मा यलिजु फ़िल अर्दि व मा यख़रुजु मिन्हा व मा यंज़िलु मिनस समाई व मा यअरुजु फ़ीहा व हुवर रहीमुल गफ़ूर। मीनिंग समझ में आ गया? या लमू, वो जानता है, मा यलिजु फिल अर्दी, वलजा यालिजु का मतलब होता है दखला, जो दाखिल होता है जमीन में, व मा जो दाखिल यखरुजु, होता और जो है और निकलता जो है कुछ जमीन से, निकलता है उससे। और जो उतरता है आसमान से, और जो चढ़ता है, अरजा या रुजू, चढ़ता है, और वो क्या है? गफूर रहीम है। इसमें बहुत तफसीर है, लेकिन ये अभी सिर्फ तर्जुमा किया हमने। अच्छा, 11 क्या है? वक़ाल तआला फ़ी सूरति शूरा लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्दि यख़्लुक़ु मा यशाअ अच्छा, यहबु इसमें आप देखें, लिल्लाही खबर मुकद्दम आ गई, ताकि इसमें जोर आ गया, अल्लाह ही के लिए है, ये मुब्तदा मुअख्खर है आपका। यखलुकु मा यशा, वो पैदा करता है जो कुछ वो चाहता है। तो यखलुकु जो है, इसके अंदर तो हुआ ज़मीर अल्लाह की तरफ जा रही है, और मा यशा, मा इसम मौसूल है, उसकी सिला, दोनों मिलके क्या बन रहे हैं? मफूल बन रहे हैं। यहबू लिमन यशाउ इनासन व यहबू लिमन यशाउ ज़ुकूरा। वहबा, यहबू का क्या मतलब होता है? अता करना, अता देना। करता है, देता है, लिमन यशाउ इनासन, बेटियां, व यहबू, और वो दे, अता करता है, लिमन यशाउ ज़ुकूरा, और उसको ये भी पता है कि किसको कितने देने हैं बेटे, और किसको कितनी बेटियां देनी, और किसको औलाद देनी ही नहीं है, उसके लिए बेहतर नहीं है। बस ये अल्लाह ताला के है ना। अच्छा, ऐसा मुसख्खर आ गया, मुसख्खरी, बुलैदुन, वलदुन वलदुन सगीरुन, बुलैदुन, मीनिंग बता रहे ना। जी। नुहैरुन नहरुन सगीरुन, जुबैलुन जबलुन सगीरुन, कुलैबुन कल्बुन सगीरुन। अच्छा, अब बोलते सगीर अल अस्माल आती है, तो खुद बनाओ। रुजैलुन, उलैमुन, तुफैलुन, नुजैमुन। नुजैमुन, पेश आई ना, फुआइलुन के वजन पे डालना है ना, फुआइलुन, इस वजन को याद कर लें।
اگر آپ عبیدن کو آپ یاد کر لیتے ہیں آپ وہ سب بنا سکتے ہیں. فعیلن. کیا بنے گا؟ نون جیم ڈالو، نون ادھر ڈالو، جیم ادھر ڈالو اور یا ایکسٹرا ہے. نوجیبن، نوجیبن بنے گا. ٹھیک ہے، نوجیبن، من من سوری، نوجیبن بنے گا. چلیں آگے کیا ہے؟ قلیل اقلو بن گیا، لذیذ الزو بن گیا. ٹھیک ہے، شدید اشدو بن گیا. جتنے بھی اس وزن پہ آئیں گے نا، ضروری نہیں ہے ہر ایک کا بنے. دیکھیں جئی بن کا کیا بن گیا؟ احب. جئی بن کا حبو کیسے بنا؟ حبیب ان کا سوری، حبیب ان کا احبو بن گیا، الزو بن گیا. اور بنانے کا طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا کیسے کرنا ہے. صحیح ہے، جیسے اقلوب کو بنایا. اشدو جو ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے؟ کیا ہوتا ہے؟ اشددو. افعلو ہوتا ہے نا تو اشددو ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو اب یہ کیا بن جائے گا جب آپ اس کو پیچھے کریں گے حرکت کو؟ تو اشدو بن جائے گا. اشدو. اسی طرح آپ کا اشررو بھی ہوتا ہے. وہ خیر اخیرو بھی ایسی بنتا ہے، بٹ اس کو کیونکہ وہ بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے تو اخیرو اور اشررو وہ نہیں کہتے، بلکہ اس کو شر اور خیر میں چینج کر دیتے ہیں کیونکہ بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے. اچھا، بقیہ اقل من ساعتن. اقلو کا کیا مطلب ہے؟ بہت تھوڑا، 1 گھنٹے. من ساعتن، 1 گھنٹے سے بہت کم وقت رہ گیا. برو البرتقال لذیذ و تفاح الزو منہ. الزو کیا ہے؟ اسم اس سے بھی لذیذ، اس اس سے بھی سے کم لذیذ، لذیذ، اس سے زیادہ لذیذ ہے. اس سے زیادہ لذیذ ہے. مور دین. ابی حبیب الیہ و امی احب الیہ منہ. امی زیادہ مجھے عزیز ہے. البرد الیوم اشد ما احب الدروسی الیکا. ما احب الدروسی، کون سا سبق جو ہے وہ سب سے زیادہ تمہیں پسند ہے؟ احب الدروسی الیہ القرآن. یعنی دروس کا مطلب کیا ہے؟ سبق کی ہونا. چیپٹرز بھی نہیں، جیسے آپ کے سبجیکٹس ہوتے ہیں نا. سبجیکٹس، کون سے سبجیکٹ آپ کا سب سے پسندیدہ ہے؟ تو سبجیکٹ سے ہوتا ہے. عربی زبان میں ایک لفظ کے بہت سے معنی ہوتے ہیں. کان یا دروس کہنے، کون سے دروس آپ کو کون پسند کرتے ہیں سننا؟ جیسے ہم لوگ بھی کچھ سنتے ہیں نا، تو کیا سنتے ہیں؟ کوئی تفسیر سنتے ہیں، کوئی گرامر کے تو سنتے ہیں. ہر ایک الگ الگ لیکچر سننے کا ہوتا ہے نا. کانت، کوئی تجوید کا سیکھ رہا ہوتا ہے. کانت طلاب قلیلاً امسی والیوم ہم قلیل اقل، وہ اور بھی تھوڑے آئے. من احب الناس الیک. ٹھیک ہے، لوگوں میں سب سے پسندیدہ کون ہے تمہارا؟ احب الناس الیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جب یہ آپ کا آ جاتا ہے نا سپرلیٹو ڈگری، افعل کی تفضیل کا صیغہ، جب آپ کا مضاف مضاف الیہ بن جاتا ہے سپرلیٹو ڈگری بن جاتی ہے. یعنی یہاں پر بھی آپ کی سپرلیٹو ڈگری بن رہی تھی، یہاں پر بھی. ٹھیک ہے. این الکتاب. اب این الکتاب کہاں ہے؟ ہا ہوا زا ہے نا. ہا ہوا زا. اچھا، ہوا حاضہ کہتے ہیں نا، ہوا حاضہ، اس کی جگہ ہم ہا ہوا. یعنی آپ نے کیا کرنا ہے؟ حاضہ کے بیچ میں کیا لگا دینا ہے؟ آپ نے ہوا لگا دینا ہے. ہوا لگا دینا، اس کو پھاڑ دینا ہے. اور حاضی کے بیچ میں کیا لگا دینا؟ حاضی ہی ہوتا ہے نا، حاضی ہی، اس کے بیچ میں ہی ہے. حاضی ہی کی جگہ آپ نے ہی لگا دینا. اور ہا انا زا. اچھا، بہرحال یہ تو میرے خیال میں یقول احد الہا ہوا ذا ثم يتظاهر المدرس بالبحث عن شيء اسمه مؤنث.
اچھا اس طرح سے نام لینے اور پھر اسٹوڈنٹ بتائیں گے ہا ہی زا یا ہا ہوا زا یا ہا انا زا کہیں گے. یہ عربی میں بولا جاتا ہے اس طرح سے. یجب علیہ جو ہے اب آپ نے خود ضمیریں لگانی ہے, اس کو کریں ذرا, اس میں کیا آئے گا. یجب علینا ان نفهم القرآن ونعمل به. اب یہاں پہ کیا لگائیں گی, تکتبو آ رہا ہے نا, تو آپ اسی کے مطابق ضمیر لگائیں گے اللہ کے بعد. یجب علیکا تکتبو ہے نا, واجباتی من بھی انتظام جی تکتبو یجب علیہ کا ہوگا ٹیچر. علیہ کا ہوگا. آگے میرا کیا وہ نمبر 2 کیا ہوگا. نمبر 2 یجب علیہ کی, علیہ کی ہو جائے گا. آگے یجب علیکم, علیکم ہو جائے گا. پھر سب اور کا پھر دیکھیں نا, یجب پھر تک علیکم ہوگا, پھر علیکم ہوگا, پھر اس اور میں پھر علیہ کا. علیہ کا ہو جائے گا. ٹھیک ہے. آگے نمبر 6 میں کیا ہوگا, ختم ہو گیا. اچھا اب ذہبا یذہبو, ٹھیک ہے, ذہابو مصدر ہے, ٹھیک ہے نا. اور یہاں پہ سب وہی بتایا جا رہا ہے کہ جو مصدر ہوتا ہے نا وہ آپ کا تینوں اعراب لے لیتا ہے. اس پہ الف لام بھی آ جاتا ہے, تنوین بھی آ جاتی ہے, پھر وہ منصوب بھی ہو جاتا ہے, مجرور بھی ہو جاتا ہے. ضرورت جیسے جیسے اس کو یوز کر سکتے ہیں. اریدو الذهاب الى البيت, تو کیا بنے گا, الذهاب انا ضمیر فاعل ہے تو یہ مفعول بنے گا. ارجو ان تسمح لی بالذهاب الى المستشفى, تو ارجو یہاں ان پہ بھی تسمح لی بالذهاب الى المستشفى, یا مجرور آ رہا ہے. خرجت من الفصل للذهاب الى المدير, لی ذهابی, تو یہاں میں مجرور آ رہا ہے, الذهابی کے اوپر لی لگا ہے. حاضی تذکرۃ الطائرتی الی دمشق ذہاباً و ایجاباً, اس کا کیا مطلب ہوگا جملے کا. حاضی تذکرۃ الطائرتی الی, تذکرہ کیا ہوتا ہے, ٹکٹ ہوتا ہے, ذکر کرنا, ایئر ٹکٹ. لائن کا, اچھا ایئر لائن کا ٹکٹ, صحیح. یعنی ہوائی جہاز کا ٹکٹ. ٹکٹ ہے, جہاز کا ٹکٹ ہے. الی دمشق دمشق ذہاباً, ذہابن و جانے اور جانے, آنے کا ریٹرن ٹکٹ ہے. ہاں ریٹرن ٹکٹ. ایابن کا مطلب ہے لوٹنے کا. ایابا کا لفظ آتا ہے 30 پارے میں. سورہ کا نام شاید فجر ہے لیکن دیکھ لینا, انہیں قریب میں ہے. پھر ہم نے اجنبی یون پڑھا تھا, ٹھیک ہے, یہ نیا ورڈ ہے. عربی اور اجنبی, وہ ہوتا ہے عربی اور اجمی, اجمی ہوتا ہے وہ, یعنی غیر عربی, ٹھیک ہے. اجمی ہوتا ہے, اور اجنبی کا مطلب ہوتا ہے اسٹرینجر, جس کو کوئی جانتا نہ ہو. ہم بھی بولتے ہیں نا اجنبی, بولتے نہیں ہیں اردو میں. نامانوس, غیر مانوس. ہاں نامانوس, جس کو ہم جانتے نہیں ہیں, ٹھیک ہے, اجنبی. اچھا محفظتن, یہ آپ کا والٹ تھا. نقدن, نقودن, ٹھیک ہے, نقدی. خطاءن, اخطاءن جمع, خطاءن کی جمع اخطاءن, قرآن مجید میں آتا ہے. ایابن ذہابن, یہ ایابن مصدر ہے, ذہابن بھی مصدر ہے. وزن کیا ہے اس کا, فیالن. اس کا کیا ہے, ہاں فیالن, اس کا فعالن ہے, ذہابن. اور فعالن میں پھر تشدید تو نہیں آ رہی نا, صرف یہی ہوگا فعالن, تشدید تو نہیں آ رہی. اور یہ والا ایابن فیالن کا وزن ہے. مصدر کے ثلاثی مجرد کے بہت سارے وزن ہوتے ہیں. اب یہ بعض دفعہ ڈکشنری میں جانا پڑتا ہے, کچھ تو بتا رہے ہیں نا, جیسے انہوں نے آج کیا بتایا تھا ہمیں, جیسے جلوسن نہیں, خلودن, رکوہن, تو فعولن کا وزن ہے. کرسن اکراسن, یہ آپ کی ہوتی ہے ٹیبلٹ کھانے والی. اور تذکرتن, تذاکر ٹکٹ. کلو غرامن, پیمانہ. غراماتن. انسا اناسن, انسا جو ہوتی ہے لڑکی ہوتی ہے, مؤنث اسی سے ہوتا ہے. ذکرہ مذکر, ذکور جمع. بھی انتظام, ان کا کیا مطلب ہوگا,
वजबा यजिबु अरजा यरिजु, बलिया यबलउ और बला यबलउ, दो बाबों से आता है। ये अराजा या रिजू का क्या मतलब है टीचर? अरजा का मतलब होता है ना चढ़ना, जो जमीन आसमान में चढ़ता है और जो आसमान से उतरता है। रुजुन वाला और बेइंतजामिन। वो अभी देख लेते हैं क्या मीनिंग है उसका, बेइंतजाम। इन दिस लेसन वी लर्न द फॉलोइंग, ये मैंने आपको बता दिया सब, ठीक है। ये उर्दू की बुक में हम पढ़ चुके हैं। और भी इंतजाम, इनका मीनिंग अगर यहाँ से ना मिला तो फिर मुझे अपनी बुक में देखना पड़ेगा। लेसन में हमने गौर नहीं किया ना, वहीं पता चल जाता। ये अजमल अकबर ये सब हो गया। हाँ ये आ गया, देखो यहाँ पे इंशाल्लाह में मिल जाएगा। हाँ ये है ना रेगुलरली, इसको नोट कर लें, ये भी इंतजाम रेगुलरली। अब लेसन पाबंदी से, पाबंदी से, पाबंद और वो जो दवाई लेनी है ना वो पाबंदी से लेनी है, रेगुलरली लेनी है, ठीक है ना। वही था ना, और क्या था? जी जी दवाई, जी चाहिए। दवाई थी। फिर भी देख लेना लेसन में। चलिए आपका लेसन पूरा हो गया। नेक्स्ट इंशाल्लाह हम लेसन 7 पढ़ेंगे। और टाइम का बता दें, अगर ये टाइम सही नहीं है तो फिर वापस 1 बजे वाले मेरे टाइम नहीं पे ठीक है टीचर, ये सही है टीचर, ये सही है, ये सही है। मेरे 11 बजते हैं तो आपके 9 बजते हैं। अब मैं बस इस ये कह रही थी कि थोड़ा सा 9:30 कर लेते अगर जैसे, लेकिन फिर आपके लिए बहुत लेट हो जाएगा, आपका 11:30 हो जाएगा। नहीं, फिर तो मैं तो फिर फिर अपने एक ही कर लूँ ना, फिर मेरे पास क्या टाइम रह जाता है, सो तो लूँ ना कम से फिर कम। 9 ही ठीक, 9 ही ठीक है, ठीक है, हाँ 9 ही ठीक है। तो इससे बेहतर है, अगर आपको मुश्किल हो रही है तो फिर 1 पे चले जाओ, मुझे सो के उठ जाऊंगी तो फिर कर लूंगी। वैसे भी मैं नहीं 1 बजे नहीं ये उठ ठीक जाती है, हूँ, 1 बजे उठ ही ये जाती हूँ, ठीक मेरा है कोई टीचर, मसला नहीं। 1-2 बजे तो ठीक है मैं उठ। टीचर। चलें ठीक है, दुआ कर लें। जी टीचर। आपको आती है? रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। पता नहीं रिकॉर्डिंग हुई है कि नहीं हुई। हुई है टीचर, आपने की है। चलिए।